दुनिया में 57 इस्लामिक कंट्रीज हैं, लेकिन क्या वजह कि अमेरिका और इजराइल इन सब को छोड़कर एक ही कंट्री ईरान के पीछे पड़ा है। ईरान और अमेरिका की इस जंग पूरा समझने के लिए हमें पीछे जाना होगा, ऑल द वे टू वर्ल्ड वॉर II। We shall never surrender! वर्ल्ड वॉर II में दुनिया की हर कंट्री के पास सिर्फ दो ऑप्शन हैं, या तो वो ब्रिटिश एम्पायर का साथ दे और या हिटलर ने दुनिया के ज्यादातर कंट्रीज में ब्रिटिश एम्पायर का साथ दिया। लेकिन उस वक्त ईरान के बादशाह ने ब्रिटिश एम्पायर को छोड़कर हिटलर के साथ हाथ मिलाया, जिसके बाद ईरान और जर्मनी बहुत ही क्लोज दोस्त बनने लगे। और ये बात ब्रिटिश एम्पायर को बिल्कुल पसंद नहीं, तो ये ब्रिटेन ने हर तरफ से ईरान पर हमला कर दिया और बहुत तेजी से पूरा ईरान फतह करने लगे। ये देखकर ईरान के बादशाह ने कुछ ही दिनों में ब्रिटिश एम्पायर के सामने सरेंडर कर दिया और उनसे अपनी बादशाहत बचाने की भीख मांगने लगे, जिस पर ब्रिटिश एम्पायर ने कहा, ठीक है, लेकिन हमारी एक शर्त, तुम्हें ईरान के तख्त से हटना होगा और अपने 22 साल के जवान बेटे को ईरान का नया बादशाह बनाना होगा, क्योंकि उसका ये बेटा रजा शाह पहलवी ब्रिटिश एम्पायर का एक वफादार पॉपेट था। ईरान का ये नया बादशाह अंग्रेजों से बहुत ज्यादा इंस्पायर था। वो चाहता था ईरान के लोग भी बिल्कुल वेस्ट की तरह कपड़े पहने, उन्हीं की तरह पार्टियां करें और अपने सारे ट्रेडिशंस को भूल जाए। इसीलिए वो पहले दिन से ये कोशिश कर रहा था कि किसी तरह इस्लाम को ईरान के लोगों से दूर कर दिया जाए, जिसकी वजह से उसने ईरान में हिजाब पहनने पर पाबंदी लगाई, बहुत सारे मदरसों और मस्जिदों को बंद कर दिया और ईरान के बड़े बड़े इस्लामिक स्कॉलर्स को गिरफ्तार करने लगा और इनकी जगह म्यूजिक, पार्टीज और शराब को पूरे ईरान में फैलाने लगे। यहाँ तक एक टाइम ऐसा आया कि ईरान में इतनी शराब बनने लगी कि ईरान जैसा इस्लामिक मुल्क दुनिया को शराब एक्सपोर्ट करने लगा। ईरान के इस बादशाह का ख्याल था कि वो जो भी करे बहुत ही अच्छा काम कर रहा है। यहाँ तक कि उसने एक दिन सऊदी के किंग फैसल को कहा कि तुम ये क्या पुराने जमाने में रह रहे हो, तुम्हें चाहिए कि सऊदी को भी बिल्कुल वेस्ट की तरह एक लिबरल कंट्री बना। लेकिन सऊदी के किंग फैसल ने ऐसा करने से इनकार कर दिया। लेकिन यहाँ पर फनी बात यह है कि आज वही सऊदी ईरान से कहता है कि तुम भी थोड़ा लिबरल बनो, लेकिन अब ईरान उसकी बात नहीं मानता। आखिर ईरान के बादशाह ने ईरान को इस्लाम से इतना दूर करने की कोशिश की कि ईरान के सारे बड़े इस्लामिक स्कॉलर्स अपने इस बादशाह के खिलाफ होने लगे, जिसके बाद ईरान की मस्जिदों और मदरसों में ये स्कॉलर्स बादशाह के खिलाफ स्पीचेस करने लगे, जिसमें सबसे बड़े स्कॉलर का नाम था आयतुल्लाह खुमैनी और उसके फॉलोअर्स ईरान की आवाम को बादशाह के खिलाफ बगावत के लिए भड़काने लगे। आखिर खुमैनी की ताकत ईरान में इतनी बढ़ गई कि ईरान के बादशाह ने उसे गिरफ्तार करके ईरान से हमेशा के लिए बाहर निकाल दिया, जिसके बाद इमाम खुमैनी ईरान को छोड़कर इराक में रहने लगे, जहां एक यंग लीडर उसकी हर हरकत बहुत गौर से नोट कर रहा था, सद्दाम हुसैन। आहिस्ता आहिस्ता सद्दाम हुसैन खुमैनी की ताकत को देखकर उससे डरने लगा। यहाँ तक कि एक दिन उसने ईरान के बादशाह से कहा कि अगर आप चाहते हैं तो मैं खुमैनी को साइड पे करके उसे गोली मार देता हूं, जो सद्दाम के लिए एक बहुत ही आम बात है। लेकिन ईरान के बादशाह ने कहा कि नहीं, इसे मारने की कोई जरूरत नहीं, ये बुड्ढा खुमैनी मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। अब खुमैनी इराक में बैठकर अपनी स्पीचेस को कैसेट्स में रिकॉर्ड करके फिर बहुत सीक्रेटली स्मगल करके पूरे ईरान में फैला दिया जाता था। और खुमैनी की बातें सुनकर लोग इतना इंस्पायर होते थे कि वो आहिस्ता आहिस्ता ईरान के बादशाह से ज्यादा इमाम खुमैनी को अपना लीडर मानने लगे। लेकिन फिर भी ईरान के बादशाह को हटाना कोई आसान काम नहीं था, क्योंकि उसके पास एक बहुत ही खतरनाक फौज और सुपर पावर अमेरिका का फुल सपोर्ट हासिल था। और वो मुसलमान दुनिया में अमेरिका का फेवरेट पपेट। लेकिन यहाँ पर जब ईरान का बादशाह अपनी ताकत की पीक पर था, उसने अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती की। द फ्लेम्स ऑफ पर्शिया, दुनिया की सबसे बड़ी और सबसे महंगी पार्ट। अचानक एक दिन ईरान के बादशाह ने ऐलान किया द ग्रेट पर्शियन एम्पायर को दोबारा जिंदा करने के लिए ईरान में दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी होगी। एक ऐसी पार्टी थी जिसमें दुनिया के सारे लीडर्स और बड़े बड़े सेलिब्रिटीज इनवाइट किए जाएंगे
ایران کا بادشاہ اسی پرشین امپائر کو دوبارہ زندہ کرنا چاہتا ہے جسے آج سے بہت سال پہلے حضرت عمر بن خطاب کی خلافت مسلمانوں نے تباہ کر دی. اس پارٹی کے لیے ایران کے ڈیزرٹ کے بیچ میں ایک نئی سٹی بنائی گئی اور اپنے وی آئی پی مہمانوں کے لیے ایران کے بادشاہ نے 600 لیموزینز منگوائی, سونے کی پلیٹس میں کھانا کھلایا, جس کے بعد ایران کے بادشاہ نے سب کو اپنے سامنے کھڑا کیا اور اپنے سونے کے تخت پر ایسے بیٹھا کہ اب وہی پرشین امپائر کا نیا شہنشاہ ہے. لیکن اب جب ایران کا بادشاہ اپنی عیاشی کی زندگی گزار رہا تھا, وہاں ایران کے غریب لوگ سوچنے لگے کہ ہم یہاں کھانے پینے کی چیزوں کو ترس رہے ہیں اور ہمارا بادشاہ سونے کی پلیٹ میں کھانا کھاتا ہے. اسی لیے اس پارٹی کے بعد ایران کے لوگ بہت تیزی سے امام خمینی کی سوچ کی طرف بڑھنے لگے اور خمینی نے بھی اپنی کیسٹس میں اعلان کیا کہ ایران کا بادشاہ آج کے دور کا یزید ہے. آہستہ آہستہ خمینی ایران میں اتنا طاقتور ہوا کہ ایران کے بادشاہ کو سمجھ آ گیا کہ اب اسے صرف ایک ہی طاقت خمینی سے بچا سکتی, سپر پاور امریکہ. وہ بالکل اپنے باپ کی طرح جا کر سپر پاورز کے سامنے بھیک مانگنے لگا, جس کے بعد امریکہ, فرانس اور باقی کنٹریز کے پریزیڈنٹس نے مل کر ایک بہت ہی امپورٹنٹ میٹنگ کی اور اس میٹنگ کے اینڈ میں انہوں نے ایران کے بادشاہ کو کلیئرلی کہا کہ اب تمہیں خمینی سے کوئی نہیں بچا سکتا. اور یہ سنتے ہی ایران کا بادشاہ اپنے ملک کو چھوڑ کر ہمیشہ کے لیے بھاگ گیا. جیسے ہی خمینی کو پتا چلا کہ ایران کا بادشاہ اس کے خوف کی وجہ سے ایران کو چھوڑ کر بھاگ چکا, تو امام خمینی 14 سال ایگزائل میں رہنے کے بعد فائنلی ایران کی طرف روانہ. دنیا کی تاریخ میں اب تک کسی بھی لیڈر کے اتنے لوگ جمع نہیں ہوئے جتنا امام خمینی کو ویلکم کرنے کے لیے جمع. 70 لاکھ لوگوں نے امام خمینی کو ایران میں ویلکم کیا, جو ایک ورلڈ ریکارڈ. جیسے ہی خمینی ایران پہنچے, ایران کی زمین سے پہلی بار ڈیتھ ٹو امریکہ اور ڈیتھ ٹو اسرائیل کے نعرے لگنے لگے. خمینی کے فالوورز امریکہ کی ایمبیسی کے سارے لوگوں کو گرفتار کر اور خمینی نے امریکہ کے پریزیڈنٹ کا نام لے کر میں ان 50 لوگوں کو تب تک رہا نہیں کروں جب تک تم امریکہ ایران کے بادشاہ کو ہمارے حوالے نہیں کرتے. اور یہاں سے پہلی بار امریکہ اور ایران کی دشمنی شروع ہوئی. لیکن ایران کا بادشاہ کبھی بھی واپس ایران نہیں آیا اور اس کے مرنے کے بعد اس کے بیٹے نے ایران کا نیا شاہ ہونے کا اعلان کیا. ایران میں خمینی نے اپنی نئی اسلامک حکومت بنائی, لیکن جیسے ہی خمینی ایران کا لیڈر بنا, ایٹ دا سیم ٹائم ایران کے بالکل پاس عراق میں بھی ایک نیا لیڈر بنا, صدام حسین. لیکن یہاں مسئلہ یہ تھا کہ دنیا کے باقی لیڈرز خمینی کی طاقت سے بہت ڈرتے تھے, کیونکہ خمینی اپنے سپیچز میں بار بار باقی مسلمان دنیا کی عوام کو اپنے بادشاہوں کے خلاف بغاوت کرنے پر ابھارتے. یہ دیکھ کر عراق کے لیڈر صدام حسین نے امریکہ اور عرب لیڈرز کے کہنے پر خمینی پر حملہ کر دیا اور 8 سال تک ایران اور عراق کے درمیان ایک بہت ہی سخت جنگ. لیکن صدام حسین کے پاس پوری دنیا کی سپورٹ ہونے کے بعد وہ خمینی کو اس کے تخت سے ہٹا نہیں سکتے. اور آخر 8 سال بعد جیسے یہ جنگ ختم ہوئی, اس کے کچھ ہی عرصے بعد امام خمینی اس دنیا سے چلے گئے. خمینی کا جنازہ دنیا کی تاریخ کا سب سے بڑا جنازہ تھا, کیونکہ اس کے جنازے میں 1 کروڑ لوگ شامل تھے, جو آج تک گینس بک آف ورلڈ ریکارڈز میں کسی بھی لیڈر کے لیے دنیا کی سب سے بڑی گیدرنگ ہے. جس کے بعد ایران کے منسٹرز نے مل کر خمینی کے بعد اپنا نیا لیڈر چوز کیا, آیت اللہ خمینی کا اسٹوڈنٹ آیت اللہ علی خامنائی.